अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। वालेकुम अल्हम्दुलिल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा जी, हम लोग अभी ये पढ़ रहे थे वसअत की, जो यानी कि इसम जो है बेसिकली वसअत के एतबार से दो तरह का होता है, नकरा मारिफा हमने ये पढ़ा था, ठीक है। और हर इसम को हम अच्छा ये बताएं जरा, पहला ब्लैंक फिल करें। पहला और दूसरा दोनों, हर इसम को हम डैश समझेंगे जब तक उसका डैश होना साबित ना हो जाए। पहले ब्लैंक में क्या आएगा? हम हर इसम को नकिरा समझेंगे जब तक बिल्कुल, जब उसका तक उसका मारिफा एग्जैक्टली होना साबित ना हो जाए। जब तक उसका मारिफा होना साबित ना हो जाए। याद है हमें ऐसे ही एक जुमला पहले भी किया था किसी और टॉपिक में, किसी को याद है? हर इसम को हम हाँ जी याद है, वो जिन्स में किया था। मुज़क्कर जुमला और बताएं, मुअन्नस क्या जुमला बनेगा? हम हर इसम को मुअन्नस समझेंगे जब तक उसका मुज़क्कर होना साबित ना हो जाए। पहले ब्लैंक में क्या आएगा? पहले ब्लैंक में मुज़क्कर, मुज़क्कर एग्जैक्टली, ठीक है ना, जब जब तक तक उसका उसका मुअन्नस होना मोनस साबित होना ना हो जाए। साबित। ठीक है ना, क्योंकि मोनस का तो हमें पता है पूरा चार्ट था, तो उसमें नहीं बैठ रहा जी तो जी फिर हम उसको मुज़क्कर ही समझेंगे, सही है। इसी तरह से हम जी। आरफा कभी देखे सर सारी कैटेगरीज बता रही है, इसमें फिट नहीं हो रहा तो हम उसको नकेरा ही समझेंगे, ठीक है ना। एक बात तो ये हो गई। अच्छा, अब जो है मारफा की इकसाम सर ने बताई थी, टोटल कितनी है? 7। 7 है, ठीक है। अभी हम फिलहाल जो है 5 पढ़ेंगे। चलें एक एक करके जरा सा डिस्कस कर लेते हैं शॉर्टली। जी सिस्टर तस्नीम, आप बताइएगा मारफा की पहली किस्म के बारे में ब्रीफली बता दें। इसमें अलम, पहली किस्म है इसमें अलम, किसी खास जगह का नाम, किसी खास शख्स का नाम या किसी खास चीज का नाम, मसलन जैद, जैद, मक्का, तो ये इसमें जबरदस्त, अलम। जज़ाकल्लाह खैर। अच्छा सिस्टर सादिया, आप बताइए जमीर के बारे में, सेकंड जो किस्म है। ज़मीर में ये है कि इसमें आएगा अना, अंता, मतलब कि मुझे, मेरा, इस तरह, मतलब इशारा होगा। तो फिर जमीर क्या होगा, मारफा या नकरा? ज़मीर ज़मीर मारफा, जमीर मारफा होगा, नकरा परफेक्ट, ठीक होगा। है। नहीं, मारफा मारफा होगा। मारफा मारफा की एग्जाम हम कर रहे हैं, हाँ, सही। जी हाँ जी जी, इट्स ओके, मारफा होगा, अभी नकरा तो ठीक है किया ठीक नहीं है। अभी। चले, अच्छा, और ये जमीर को हम इंग्लिश में ना प्रोनाउंस कह रहे होते हैं, पर्सनल प्रोनाउंस उनकी बात हो रही है। अच्छा, अब नंबर थर्ड सिस्टर से आप बताइए, नंबर 3 थर्ड कैटेगरी। थर्ड है इसम मौसूल, दो जुमलों को जोड़ने के लिए जो इसम इस्तेमाल होता है वो इसम मौसूल कहलाता है। जैसे हाजा, अल्लजीना, अल्लजी, हाजा नहीं, अल्लजी, अल्लजीना, इस तरह जो वो जो। ठीक है, बिल्कुल, ये चौथी कैटेगरी है, सही है, आपने थर्ड बता दिया, कोई मसला नहीं है, सही है। अच्छा, और अब कौन सी कैटेगरी रह गई है सिस्टर इकरा, आप बताइए कौन कौन सी रह गई है, उनमें से एक बता दो। इकरा निज़ामानी, 5 नंबर कैटेगरी रहेगी, तो कौन सी? 5 नंबर शायद रहेगी। 5 से पहले वाला भी एक रह गया है, सब लोग गौर से सुने जवाबात। थर्ड। थर्ड बताइए सिस्टर इकरा, थर्ड बताइए। इशारा, इंशाल्लाह ये होते हैं, मार्फा होते हैं। इशारा क्या होते इसमें हैं? इशारा, किसी को इशारा करना, इसमा होते हैं, और इसमें अल्लज़ी भी आता है, और उलाइक, और इशारा में अल्लज़ी आता है? नहीं, नहीं। नहीं नहीं नहीं। हाँ, ये सर ने लिखा है ना हाजा ज़ालिका, हाजा की मीनिंग क्या है सिस्टर इकरा, आप बताइए हाजा का मीनिंग क्या है? वो हम्म आधा मतलब ये, हाजा ये, और ज़ालिका वो अच्छा, तो अस्माए इशारा जो है वो बस यही है या इनके अलावा भी है? नहीं, इनके अलावा भी है। ठीक है यानी ना, अभी सर ने इसमें निकाल दिया। ठीक है, मोनस ये अभी के लिए शायद के होता है। जी जी, वो डिटेल्स बाद में करेंगे, बस अभी सिर्फ हमें याद रखना है कि ये थोड़े से सर ने बताएं। अच्छा सिस्टर मायरा, आप अच्छा आप बता सकती हैं सिस्टर मायरा फिफ्थ क्वेश्चन? नहीं, मैं तो लेक्चर नहीं लिया था, मुझे नहीं पता। जी जी, अभी मुझे अचानक ख्याल से आ गया, आप बता दीजिए नंबर 5। नंबर 5 जो है मुअर्रफ बिल्लाम है। जब हमें नकरा को हम मार्फा में बना सकते हैं, उसके लिए हमें लाम लगाना होता है, जो कि लाम तारीफ कहलाता है। लेकिन लाम हमें बोलने में क्योंकि मुश्किल होती है, तो इसलिए उसकी हेल्प के लिए अलिफ हमजा जो है, जो अलिफ जो कि हरकत के साथ हमजा है, वो लगाया जाता है जबर के साथ, उसको हमजा वसल कहते हैं।
وہ لگاتے ہیں تو پھر یہ لام کو پڑھتے ہیں، لام کے اوپر جزم ہے تو ال کسی چیز کے آگے لگا کے نکرہ کے آگے تو وہ معرفہ بن جاتا ہے جو کہ ٹھیک ہے، معرف صحیح ہے، باللام۔ زبردست، جزاک اللہ۔ ٹھیک ہے نا، معرف باللام کو اس طرح سمجھے کہ لام تو آپ لوگوں کو پتہ ہے لام تو لیٹر ہے، ٹھیک ہے، باللام بی با کا جو آتا ہے نا حرف اس میں عربک میں، اس کے میننگ ہوتا ہے ود یعنی ساتھ، صحیح ہے، تو باللام یعنی لام کے ساتھ، اور معرف یعنی معرفہ بنایا ہوا، تو معرفہ جسے بنایا ہے ود دا ہیلپ آف لام، صحیح ہے، لام کی مدد سے، لام کے ساتھ۔ تو اس ورڈ کو نا تھوڑا سا مشکل شاید لگ رہا ہو، معرف باللام، اس طرح توڑ توڑ کے آپ لوگ یاد کر لیں نا تو یاد ہو جائے گا، معرف یعنی معرفہ بنایا ہوا، باللام با یعنی کے ساتھ، لام یعنی لیٹر لام، ٹھیک ہے نا، لام کے ساتھ معرفہ بنایا ہوا، تو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ لام کے ساتھ ہی بنایا ہے، بیسکلی الف کی تو ضرورت نہیں، الف کی ضرورت تو بعد میں پڑی، ایکچوئل میں تو لام ہی جو مین کام کر رہا ہے، لام کر رہا ہے یہ معرفہ بنانے والا نا، لیکن ہم کیونکہ ہم نے دیکھا ہے قرآن میں بھی کوئی بھی لیٹر ایسے جزم سے سٹارٹ ہو رہا ہو، ہم سے پڑھ رہے ہو، ایسے تو نہیں ہوتا نا کوئی حرکت ضروری ہوتی ہے اسٹارٹنگ کے لیے نا، اس لیے یہاں پہ حمزہ لگانا ضروری تھا، اور یہاں پہ یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ زبر والا جو ہے حمزہ ہم نے لگانا ہے۔ اچھا سسٹر فرین آپ بتائیے گا کہ جو لام ہے اس کا نام کیا ہے؟ لام، یہ جو لام ہے اس کا کوئی خاص نام ہے جو لام ہم نے لگایا معرفہ بنانے کے لیے؟ لام موصولہ نہیں سسٹر رمیسا آپ بتائیے اس لام کا نام۔ لام کا نام ہے لام تعریف۔ لام تعریف، ٹھیک ہے نا، یہ بھی معرفت کے جیسے ہی لگے، تعریف عین را فا سب آ رہے ہیں نا، اس طرح سے یاد رکھ لیں کہ یہ لام تعریف ہے، یہ معرفت، کیونکہ اصل میں اور بھی بہت سارے لام ہم آگے پڑھیں گے، ان کے الگ الگ کام ہے، ٹھیک ہے، تو یہ والے نام آپ نے یاد رکھنا ہے، یہ معرفہ بنانے والے، اس کا نام تعریف ہے۔ یہاں تک کسی کو کوئی سوال ہے، کوئی بھی چیز جو کنفیوز کر رہی ہو، تھوڑی بہت بھی کر رہی ہو تو پوچھیں، ورنہ نا مشکل ہو جائے گی، ٹھیک ہے، چلے پھر آگے بڑھتے ہیں۔ تو ہر زبان والا کچھ نہ کچھ ایسا کرتا ہے، مثلا میں آپ کو مثال دیتا ہوں ایک، کہ یہ جو ہے ہمارے اردو زبان میں لفظ، انگریزی کا لفظ ہے اسٹیشن، ایسی ہے نا، ہم بڑے آرام سے پڑھ لیتے ہیں پنجاب والے، حالانکہ آپ دیکھیں یعنی سین سکون کے ساتھ ہے نا، اسٹیشن اسٹیشن اسٹیشن، لیکن ہم پڑھ لیتے ہیں اسٹیشن۔ اچھا کراچی والوں کو پرابلم ہوتی ہے، لہٰذا وہ نا ایک الف لگا کے پڑھتے ہیں شروع میں، ایسے ہے نا، وہ کہتے ہیں جی اسٹیشن، بڑے آرام سے پڑھ لیتے ہیں، اسکول اسٹیشن اسکول، آئی لگا دیا انگریزی میں شروع میں، انہوں نے اس طرح پڑھ لیا، پنجابی والے سے نہیں پڑھا جا رہا تھا، اس نے ایس بھی ہٹا دیا، ایسے ہی نا، پرابلم آ رہی تھی نا، تو اس نے ایس بھی ہٹا دیا، تو کیا بنا اسٹیشن۔ تو زبان چاہتی ہے فلو، تو فلو کو برقرار رکھنے کے لیے آپ کچھ لگا بھی سکتے ہیں، کچھ ہٹا بھی سکتے ہیں، تو ڈپینڈ کرتا ہے زبان پہ۔ تو عرب کو پرابلم آ رہی تھی تو اس نے حمزۃ الوصل لام ساکن کو پڑھنے کے لیے لگایا۔ اوکے جی، تو یہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ ہر زبان میں ایسا پاسبل ہے۔ اب میں آپ کو یہ ال کے بارے میں ذرا مزید کچھ باتیں بتانے لگا ہوں، بہت اہم باتیں ہیں، نوٹ کر لیجئے۔ ال از اکول ٹو دی، ال از اکول ٹو دی، جسے آپ دا بھی کہتے ہیں، ٹھیک، دی یا دا آپ لگانے میں ماہر ہیں ماشاءاللہ۔ انگلش میں ہمارا مسئلہ رہا ہمیشہ کہ کہاں دا لگانا ہے، کہاں دا نہیں لگانا ہے، ایسے ہی ہے نا، مشکل ہی رہی نا، کہیں ہم دی لگا دیتے تھے، استاد کاٹتے تھا، نہیں یہاں نہیں لگنا، ٹھیک، جہاں دا نہیں لگاتے تھے وہاں لگنا ہوتا تھا، تو اس چکر میں ہم ہمیشہ ہی پھنسے رہے کہ یار کہاں دا لگنا ہے، کہاں دا نہیں لگنا۔ پھر بہرحال ہم نے ایک رزلٹ نکالا کہ انگریزی کا دی اور پنجابی کا دا جتھے لگ دے لا، ٹھیک ہے، یعنی رزلٹ نکلا کہ ہر جگہ لگا دیں، لگائیں آپ۔ تو نوٹ کر لیں کہ یہ جو ال از اکول ٹو دی، اور دی آپ عام طور پہ لگاتے ہیں اسپیسیفک کرنے کے لیے، ایسے ہی ہے نا، مثلا آپ انگلش میں کہتے ہیں a book، صحیح، اور کہتے ہیں دا بک،
जब आप द बुक कहते हैं तो इससे मुराद कोई स्पेसिफिक किताब होती है, कोई स्पेसिफिक किताब। वो स्पेसिफिक किताब कौन कौन सी हो सकती है? वो ये भी हो सकती है जिसका आपको और जिससे आप बात कर रहे हैं उसको पता हो। सिर्फ आप किसी को कहते हैं यार आई गेव यू द बुक, तो समझ आती है अच्छा वो वाली बुक, ठीक है ना। टीचर मैथ का आता है क्लास में और आके कहता है ओपन द बुक या गिव मी द बुक, तो आप उससे कभी सवाल करते हैं सर आप कौन सी किताब, इस्लामियात की या इंग्लिश की? मैथ का टीचर कर कहता है गिव मी द बुक, तो द बुक से मुराद कौन सी है? मैथ की बुक ही है ना, यानी ये स्पेसिफिक हो गई। सही। मैं कहता हूं स्टूडेंट दरवाजा खोलो, मैं कहता हूं क्लोज द डोर, क्लोज द डोर। अब आप बाहर वाला गेट बंद करने चले जाएं, इज इट पॉसिबल? यानी जो आपके सामने है ये स्पेसिफिक हो गया। तो ये सिंपल सा असूल है कि आ बुक, एनी बुक मींस एनी बुक और द बुक मींस स्पेसिफिक बुक। ओके जी, ये आपको समझ में आ गया कि अल जो है वो दी के इक्विवेलेंट है। समझ आ गया ना। अ बुक यानी कि कोई सी भी बुक, ठीक है ना, और द बुक यानी कोई खास बुक की बात हो रही है। सही है ना, ये वाला फर्क आप लोगों को क्लियर हो गया? अ बुक और द बुक वाला, ये जो अल का सर ने बताया इज इक्वल टू द है। सही है ना, किसी खास चीज की बात हो रही है तो आपको खुद ही समझ आ जाएगा कि द बुक यानी कोई और। अगर मैंने अल नहीं लगाया, खाली मैं अल किताब की जगह किताब कह रही हूँ, तो मेरा कोई भी किताब हो सकती है। टेबल पे इतनी सारी किताबें, मैं किताब कहूंगी आपको समझ ही नहीं आनी कि कौन सी किताब कह रही है भाई, ठीक है। और अल लगा दिया मैंने तो आपको समझ आ जाएगा, वो सेंस मेक करेगा, ठीक है। अब एग्जांपल्स करेंगे ना तो और क्लियर होगा इंशाल्लाह। अब एक काम आपने करना है, मैं आपको नकरा इसम देता हूं, आपने उन्हें ना मार्फा बनाना है। आपको पता चल गया कि नकरा से मार्फा कैसे बनता है जी। कलम नकरा नकरा है ना जी, इसे मार्फा बनाए अल जी। बनाएगा सिस्टर किरण, आप बताइए कलम का क्या मार्फा होगा? मुझे कह रही है? जी जी किरण आपसे, कलम का। अच्छा जी, कलम का होगा अल कलम। कलम, माशाल्लाह। हाँ जी, हक नकरा। अब आपने अपना नहीं सोचना, हक भी नकरा। हक अगर किसी का नाम है हक नवाज, फिर तो वो मार्फा है, वरना हक नकरा है। मार्फा देखने के लिए आपने उसमें फिट करके देखना है यार, ठीक है। हाँ जी, हक नकरा है, मार्फा बनाए अल हक। ओके जी, अच्छा जी। उसके बाद आगे हैं, अगला लफ्ज मैं आपको दे रहा हूं कुर्सी नकरा अल कुर्सी। सही। उसके बाद एक और लफ्ज दे रहा हूं आपको, मुझे बताइए जी। जी मुबशरा, जिक्र लिखा है सर ने ना, जिक्र। ये क्या होगा मुबशरा, आप बताइए इसका वो बनाएगा मार्फा। अच्छा, अभी तो इन्होंने नहीं लिखा ना। जिक्र जिक्र, वो एकदम से आगे बढ़ जाते हैं जिक्र, अल जिक्र। अल जिक्र, बाकी लोग अग्री कर रहे हैं? अल जिक्र बनेगा, अल जिक्र, अल जिक्र। अल जिक्र। अच्छा देखते लाम हैं। साइलेंट होगा, लाम साइलेंट हो जाएगा। जाल पेश अदात होगी। ओके लेट्स सी। नकरा है ना, नकरा, इसे मार्फा बनाए जी। हैं क्या कह रहे हैं? अल नहीं लगाना, अल लगाना है ना, तो अल लगा दिया। आप पढ़ेंगे कैसे? इसे पढ़ेंगे कैसे? इसे हम पढ़ेंगे अज़्ज़िक्र, इसको हम पढ़ेंगे अज़्ज़िक्र। और इस तरह पढ़ने के लिए हमारे लिए सहूलत कर दी गई है कि लाम के अगले लेटर पे शद डाल देते हैं, जिससे हमें पता चलता है कि लाम नहीं पढ़ना आपने। ये हमारे लिए उन्होंने कर दिया। ओके जी, अच्छा आगे चलें। हाँ जी,
अलिफ लाम लगाएं, अज़्ज़कात, जा पे उन्होंने शर्त डाल दी कि लाम नहीं पढ़ना। ओके, इसी तरह स्वाद में उन्होंने शर्त डाल दी कि लाम नहीं पढ़ना, ये हमारे लिए उन्होंने किया। और जहां पर लाम पढ़ना था वहां उन्होंने क्या किया, लाम के ऊपर सुकून डाल दिया। फॉलो कर रहे हैं ना? मैंने आपको इंडिपेंडेंट बनाना है कि ना शद डलियो ना सुकून डलाओ, फिर भी आप सही पढ़ रहे हो। मजा तो तब है ना? फॉलो करें। यानी ऐसे लिखा हुआ हो और मैं कहूं जी पढ़ के बताएं, तो आप कंफ्यूज ना हो कि इसको मैंने अल रजुल पढ़ना है या अर रजुल पढ़ना है। इसका मैं हल देने लगा हूं आपको, समझ आ गई ना? यानी कुछ भी नहीं डला हुआ होगा, आप पढ़ेंगे और सही पढ़ेंगे। यानी हम अब ये फाइंड आउट करने लगे हैं कि अल के लाम को कब पढ़ना है, कब नहीं पढ़ना। अल के लाम को कब पढ़ना है और कब नहीं पढ़ना। कोई आपसे पूछता है जी अल के लाम को कब पढ़ना है, अल के लाम को कब पढ़ना है, आपने उसे एक जुमला सुना देना है। आपने उसे एक जुमला सुना देना है। जुमला है हक का खौफ अजब गम है। हक का खौफ अजब गम है। कोई आपसे पूछता है जी अल के लाम को कब पढ़ना है, आपका जवाब क्या होगा? हक का खौफ अजब गम है। ठीक, उसे नहीं समझ आएगा, लेकिन आपका कंसेप्ट 100% क्लियर होगा इंशाअल्लाह ताला। कैसे क्लियर होगा अब समझ लीजिए इस बात को। ये देखें जी, ये क्या है? हा, ये है कौफ, ये काफ है, ये अलिफ है, ये खा, ये वाव, ये फा, ये आइन, ये जीम, ये बा, ये गैन, ये मीम, ये हा और ये या। कितने लेटर्स हैं ये? हैं? 14? गोया 14 लेटर्स ऐसे हैं कि जब भी कोई लफ्ज इन 14 लेटर्स में से किसी लेटर से शुरू हो रहा होगा, ठीक है, और फिर अलिफ लाम आए तो लाम को पढ़ना है। चेक करें, लाम पढ़ रहे हैं ना? हा, लाम पढ़ रहे हैं, काफ, लाम पढ़ रहे हैं, काफ, ठीक है। लाम पढ़ रहे हैं? नहीं, स्वाद इसमें है। लाम पढ़ रहे हैं? नहीं, जा इसमें है। अच्छा जी, अब मुझे बताएं लाम पढ़ना कि नहीं पढ़ना? नहीं पढ़ना, क्योंकि रा इसमें नहीं है। ठीक, तो मुझे एक बात बताएं, मैं आपसे कहता हूं जी ये हा, काफ, काफ, अलिफ, खा, वाव, ये 14 हरूफ याद करके मुझे सुनाएं, सुना देंगे? 14 हरूफ याद कर लेंगे? नहीं ना, लगे रहे 2 दिन ले लें मेरे से, ये 14 हरूफ नहीं आप याद कर सकते, लेकिन जुमला आप सबको याद हो गया। जुमला याद हो गया ना? क्या है जुमला? हक का खौफ। हाँ जी अब्दुल रहमान, अलिफ लाम के लाम को कब पढ़ना है? हक का खौफ अजब गम है। फरूक भाई, अलिफ लाम के लाम को कब नहीं पढ़ना? लाम तब नहीं पढ़ना जब इनके अलावा है। इतनी लंबी बात नहीं, मैंने जवाब दिया। जब हक का खौफ अजब गम नहीं है, ठीक है, जब हक का खौफ अजब गम है तो अल के लाम को पढ़ना है। जब हक का खौफ अजब गम नहीं है तो अलिफ लाम के लाम को नहीं पढ़ना। अब मैं आपके सामने लफ्ज लिख रहा हूं, बगैर हरकतें डाले, बगैर शद, बगैर लाम पे सुकून डाले, पढ़ लेंगे ना?
ٹھیک ہے, آپ نے چیک کرنا ہے کہ حق کا ہوا جب ہم ہے یا نہیں ہے. اگر ہے تو لام پڑھ دیں, اور اگر نہیں ہے تو لام نہیں پڑھیں. جی سسٹر آسیہ بتائیے. جی یہ رسول لکھا ہے نا, الرسول. رسول الوہاب لکھا ہے نا, یہ اسٹیشن کے نیچے آ رہا ہے, اسٹیشن کے نیچے. سوری وہ میرے بیچ میں کال آ رہی تھی. الوہاب. ال پڑھیں گے لام کو یا اسکپ جی کریں گے؟ سائلنٹ. لام کو پڑھیں گے کیونکہ وہ خوف واو. ال کے بعد چیک کرنا ہے نا. ہاں جی پڑھیں گے, پڑھیں الوہاب. ویری گڈ. جی سسٹر مائرہ. جی ال پڑھیں گے یہ یا نہیں اس میں؟ نہیں پڑھیں گے یہاں پہ لام. تو کیسے پڑھیں گے؟ ورڈ کو پڑھیں. التواب. ہاں جی حق کا ہو جب ہم ہے نہیں ہے تو لام نہیں پڑھیں گے. لفظ کو کیا پڑھیں گے؟ التواب. التواب. جی سسٹر رمیسا آصف. جی اس میں پڑھیں گے لام کو کہ نہیں پڑھیں گے؟ الہدا کا نا. الہدا. الہدا. ہاں حق کا ہو وجب ہم ہے. ٹھیک ہو گیا, آگے آئے. اللہ کے نام میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. جی ہاں جی الستار. الستار. کیوں؟ حق کا خوف جب ہم نہیں ہے. اور آئیں. ہاں جی الجبار. کیوں؟ حق کا خوف جب ہم ہے. اوکے جی, لے جی آخری دو لفظ, بس آخری دو لفظ. عبداللہ صحیح پڑھنا ہے. تمہاری کمر تو ٹھیک کرواتا ہوں نا میں. کمر والا ہی ہے نا یہ ہے, عمل کمر. پکی بات. لام پڑھنا ہے. کیوں؟ شاباش. ہاں جی عبد الرحمان تیار. جی سسٹر عالیہ. جی القمر پڑھیں گے. القمر ہو گیا نیچے والا, اس کے نیچے جی اس کے نیچے والا ورڈ. اس کے نیچے والا الشمس پڑھیں گے. تو آپ نے کیوں ال کو لام کو سائلنٹ کیوں کیا؟ کیونکہ شین اس جملے میں نہیں ہے. حق کا خوف جب ہم نہیں, جو سر کو جواب سننا ہے وہی جواب دیں. جی کیونکہ حق کا خوف جب ہم نہیں ہے. جی حق کا خوف جب ہم نہیں ہے. صحیح. پڑھو. الشمس. لام نہیں پڑھا. کیوں؟ کیونکہ حق کا ہو جب ہم نہیں ہے. ماشاءاللہ. لیں جی یہ دو لفظ جو ہے نا القمر اور الشمس, صحیح, اس اعتبار سے یہ جو 14 حروف ہیں نا حق کا خوف جب غم ہے, ان کو کہا جاتا ہے قمری حروف. یہ حروف کیا کہلائیں گے؟ قمری حروف, کیونکہ القمر میں لام پڑھا جا رہا ہے. صحیح. اور جو اس کے علاوہ باقی 14 حروف ہیں نا, کل 28 ہے نا, کل 28 ہے نا, تو 14 یہ آ گئے تو باقی 14 ہی بچے نا. تو باقی جو 14 ہے نا وہ شمسی حروف کہلاتے ہیں. ایک قمری حروف. قمری حروف کون سے؟ حق کا خوف جب غم ہے. اور شمسی حروف کون سے؟ حق کا خوف جب غم نہیں ہے. الکتاب معرفہ. اس کے مجھے پارٹس بتائیں. حمزہ وصل اور لام تعریف. اوکے, یہ جو حمزہ وصل ہے نا یہ کیوں آیا ہے؟ لام کو پڑھنے کے لیے. لام کو پڑھنے کے لیے لایا کیا. اب ہوا ایسا
کہ الکتاب سے پہلے ایک لفظ آ گیا ذالکا. الکتاب سے پہلے لفظ آ گیا ذالکا. اب جب آپ اسے ملا کر پڑھیں گے تو آپ اسے ایسے پڑھیں گے ذالکا الکتاب, نہیں نا, ایسے تو نہیں پڑھیں گے نا. آپ کیا پڑھیں گے ذالکل کتاب. تو گویا اب حمزۃ الوصل کی ضرورت نہیں رہی نا, پیچھے سے ملا کر پڑھتے ہوئے حمزۃ الوصل کی اب ضرورت نہیں رہی. لیکن اتنے بھی انسان کو وہ نہیں ہونا چاہیے کہ ضرورت پڑی تو حمزۃ الوصل کو بلا لیا تھا, اب ضرورت نہیں ہے تو اسے کہا جاؤ, صحیح ہے نا. تو حمزۃ الوصل کو کہا جائے گا کہ آپ تشریف رکھیں, بس آپ کی حرکت جو ہے وہ ہٹ جائے گی, ٹھیک ہے. تو گویا حمزۃ الوصل اب آپ کے پاس الف کی صورت میں لکھا ہوا رہ جائے گا. پڑھیں گے ذالکل کتاب ہی, لیکن لکھتے وقت حمزۃ الوصل الف کی صورت میں لکھا رہ جائے گا. آپ کے سامنے یہ لفظ آپ نے پڑھا, کیا پڑھا اس کو آپ نے؟ الشمس. اس سے پہلے آ گیا واو زبر کے ساتھ, تو ملا کر کیا پڑھیں گے والشمس. تو والشمسی والضحاہا. تو وہ ساری چیزیں جو آپ سیکھ رہے ہیں وہ ساری پریکٹیکل ہیں الحمدللہ. قرآن مجید میں آپ کو سب نظر آئیں گی انشاءاللہ تعالیٰ. بات سمجھ میں آ گئی؟ اب ایک اور اہم بات کر کے میرا ٹاپک ختم ہو جاتا ہے تقریباً. اور اہم بات یہ ہے کہ انہوں نے سوال کیا تھا کہ ال کے معنی ہم کیا کریں گے. یہ تو ہمیں پتہ چل گیا کہ اسپیسیفک کرنے کے لیے آتا ہے, خاص کرنے کے لیے, لیکن کوئی نہ کوئی معنی تو ہونے چاہیے نا جس سے ہمیں میننگز پتہ چلیں, تھوڑے بہت اندازہ ہو جائے. تو ال کے دو موٹے میننگز آپ نے یاد رکھنے ہیں, دو موٹے میننگز جو آپ کو ہیلپ کریں گے انشاءاللہ قرآن مجید پڑھتے ہوئے. ایک معنی میں نے آپ کو بتا دیے ہیں, ال کے ایک معنی ہے خاص, ٹھیک ہے, یعنی کوئی خاص, کسی خاص کی بات ہو رہی ہے. اور ال کے ایک معنی ہے, اس کے لیے آپ کو ایک میرے سوال کا جواب دینا پڑے گا. میں آپ کے سامنے انگلش کا ایک جملہ لکھ رہا ہوں اور آپ سے میں سوال کروں گا کہ یہاں پر دی کے یا دا کے کیا معنی ہے. صحیح جملہ ہے, the cow gives milk. The cow gives milk. اب the cow لگا ہوا ہے نا, اب the cow کے معنی کیا ہے؟ خاص گائے. اگر آپ ترجمہ کریں دا کا معنی خاص, تو اس کا کیا مطلب ہے؟ خاص گائے دودھ دیتی ہے, عام گائے دودھ نہیں دیتی. اس کا مطلب یہی ہوا نا. لیکن کیا ایسا ہے؟ اس جملے کا کیا مطلب ہے؟ تمام گائیں دودھ دیتی ہیں. The cow gives milk کا مطلب ہے تمام گائیں دودھ دیتی ہیں. فالو کر رہے ہیں نا؟ تو گویا ال دی کے ایکویلنٹ یہ ہے نا. تو جہاں بھی ال آئے گا وہاں آپ نے ذہن میں رکھنا ہے, ایک تو مراد ہو سکتا ہے کوئی خاص کی بات ہو رہی ہے, یا پھر تمام کی بات ہو رہی ہے. کسی خاص کی بات ہو رہی ہے یا تمام کی بات ہو رہی ہے. اور میں پروف کرتا ہوں. سورۃ الفاتحہ پڑھنی شروع کی آپ نے, کیا لکھا ہوتا ہے؟ الحمد. ترجمہ کیا ملتا ہے؟ تمام تعریف. تمام کے لیے کوئی لفظ ہے؟ تمام کے لیے کوئی لفظ ہے؟ نہیں. کہاں سے لیا آپ نے تمام کا مفہوم؟ اس ال کے ذریعے سے کہ تمام تعریفیں, تمام شکر اللہ کے لیے. اس کا مطلب یہ تو نہیں نا کوئی خاص تعریف اللہ کے لیے ہے. ترجمہ کیا ہے؟ تمام تعریفیں اور تمام شکر اللہ کے لیے. اور یہ جو حمد کا لفظ ہے نا, اس کو بھی ذرا نوٹ کر لیں. حمد کا لفظ جو ہے اس کے معنی صرف تعریف کے نہیں ہے, کیونکہ تعریف کے لیے نا عربی زبان میں لفظ استعمال ہوتا ہے مد.
جسے ہم اردو میں کہتے ہیں مدح. تو اردو میں مدح ہم بولتے ہیں, عربی میں لفظ ہے مدح. تعریف کے لیے مدح کا لفظ استعمال ہوتا ہے, اور تعریف ویسے بھی عربی کا ہی لفظ ہے. حمد جو ہوتی ہے نا, حمد, یہ ایکچولی مدح اور شکر کا مجموعہ ہے. ٹھیک ہے, مدح اور شکر ان کو ملا دیں نا تو حمد بنتی ہے. لہذا یہاں سے آپ کو تھوڑا سا اندازہ ہوگا کہ اردو میں آپ حمد کا ترجمہ ایک لفظ میں نہیں کر سکتے, آپ کو دو لفظوں کا سہارا لینا پڑتا ہے کہ تمام تعریفیں اور تمام شکر اللہ کے لیے. تو میں بات کر رہا تھا کہ حمد جو ہے اس کا اردو میں ایک لفظ میں ترجمہ ممکن نہیں ہے, کیونکہ تعریف جو ہے نا, تعریف آپ ہر اس چیز کی کر سکتے ہیں جس کا آپ کو فائدہ ہو یا نہ ہو. آپ کے پاس سے ایک خوبصورت سی گاڑی گزری, آپ نے دیکھا اور کہا یار کیا گاڑی ہے, اس گاڑی کا آپ کو کوئی فائدہ ہے؟ نہیں نا, آپ کو تو کوئی فائدہ نہیں نا, آپ نے تعریف کر دی اس کی. شکر ہوتا ہے جس کا آپ کو فائدہ ہوتا ہے. گاڑی رکے آپ کے پاس آ کے, ٹھیک ہے, آپ کو کیا جی تشریف رکھے, میں آپ کو چھوڑ کے آتی ہوں وہاں تک, اب آپ اس کا شکریہ ادا کریں گے. تو اللہ تعالیٰ کے لیے یہ دونوں چیزیں بولی جاتی ہیں, تعریف بھی اور شکر بھی. تو اس لیے ترجمہ کیا جاتا ہے تمام تعریفیں اور تمام شکر اللہ کے لیے ہے. اسی کی ایگزامپل اور میں دیتا ہوں آپ کو. آپ نے سورۃ العصر بہت دفعہ سنی ہوئی ہے, آپ کو سورۃ العصر میں ملتا ہے والعصر ان الانسان لفی خسر. تو الانسان سے مراد کوئی خاص انسان, آپ ترجمہ کہتے ہیں تمام انسان نقصان میں, تمام انسان نقصان میں. اوکے جی, صحیح. اچھا, اب یہ کیسے پتا چلتا ہے آپ کو؟ یہ کانٹیکسٹ سے پتا چلتا ہے, یہ کانٹیکسٹ سے پتا چلتا ہے. جیسے نبی قسم کی میں نے حدیث آپ کو سنائی تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من قرأ حرفا من کتاب اللہ, جس نے اللہ کی کتاب میں سے ایک بھی حرف پڑھا تو فلہ حسنۃ, فلہ حسنہ. حسنہ نکرہ ہے معرفہ, نیکی کے لیے استعمال ہوتا ہے, نکرہ ہے نا, نکرہ, اس کے لیے ایک نیکی ہے. پھر آپ نے فرمایا والحسنات, اب معرفہ ہوگی, یعنی اب آپ فرما رہے ہیں کوئی خاص نیکی نہیں, وہی نیکی جس کا پیچھے ذکر ہوا ہے نا. انگلش میں کیا کہتے ہیں, دیر واز اے کنگ, دیر واز اے کنگ, کیا مطلب ہے؟ کوئی بادشاہ تھا. اب جب آپ نے اس بادشاہ کو دوبارہ ذکر کرنا ہے نا تو آ کنگ کہہ کے نہیں ذکر کرتے, کیا کرتے ہیں؟ دا کنگ ہیڈ ٹو سنس. اب آپ یہ نہیں ترجمہ کریں گے کہ جو تمام بادشاہوں کے دو بیٹے تھے. کانٹیکس آپ کو بتا رہا ہے کہ اب دا کنگ سے مراد وہی بادشاہ جڑا پیچھے گیا, اس کا ذکر ہوا ہے نا, اس بادشاہ کے دو بیٹے تھے. تو یہ دا نے ہمیں بہت تنگ کیا ہوا ہے, جو سیدھی سی بات ہے. ٹھیک, تو یہ آپ کو عربی میں بھی تنگ کر سکتا ہے, لیکن آپ کو بس اتنا ہی اس لیول پہ رہنا ہے کہ آپ نے جب دا لگا ہوا دیکھا نا, یعنی ال لگا ہوا دیکھا, تو آپ نے پہچان لینا ہے کہ یہ اسم جو ہے معرفہ ہے, یہ اسم معرفہ ہے. تو معرفہ کی 5 اقسام میں نے آپ کو پوری کر دی ہیں. لیں جی, اب میں عبداللہ سے ایک سوال کرتا ہوں اور اس کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں آگے کیا کرنا ہے. عبداللہ, آپ سے سوال یہ ہے کہ معرفہ بنانا آ گیا نا, بنانا بنا لو گے نا؟ شاباش, لفظ دوں؟ پکی بات, شاباش. اور آپ کو شمسی قمری بھی پتہ چل گئے, صحیح ہے نا, حقہ ہو جب ہمیں قمری ہے اور باقی شمسی ہے, ایسے ہی ہے نا. چلو شاباش, بتاؤ پھر. جی سسٹر مبشرہ, اس کو بنائیے معرفہ مبشرہ. یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ زید, زید, ہاں, اس کو معرفہ بنائیں.
फिर सिस्टर मुबशरा आंसर करें प्लीज, ठीक है? जी हाँ, इसको मार्फा बनाइए मुबशरा। अज़ैद। अच्छा देखते हैं। हाँ जी, क्या लिखा है मैंने? हाँ, शाबाश। बनाओ। अच्छा, हक का हो जब हम में नहीं है तो इसका मतलब है जा पे शाद आएगी, है ना? हाँ, तो पढ़ो अज़ैद। ठीक, अब्दुल रहमान ठीक बोला है इसने, ठीक बोला है। अच्छा हसन, सबसे पहले मैं पूछ लूं जी, हसन शाबाश, आपके ख्याल में इन बच्चों ने सही किया काम? ज़ैद, उसको उन्होंने अलिफ लाम लगाया और बोला अज़ैद, अल ज़ैद नहीं बोला, ठीक बोला उन्होंने, ठीक बोला ना? हाँ जी ज़ोएब, सही बोला, सही बोला, वेरी गुड। हाँ जी, नहीं सही बोला, क्यों? माशाल्लाह। अल किस में लगाते हैं बेटा? अल किस में लगाते हैं? किस में लगाते हैं हसन, किस में लगाते हैं अल? अल हम क्यों लगाते हैं? नकरा को मारफा बनाने के लिए, ठीक है ना? तो जो मारफा है आप उसे मारफा बना रहे हैं। आप कर सकते हैं माशाल्लाह, क्योंकि आप ज़हीन लोग हैं। उसका सबूत यह है कि आप फैसलाबाद में देखें, आपको मिलेगा अल मक्का ट्रेवल्स, मिलता है ना? मक्का तो पहले ही मारफा था यार। अच्छा, इसका मतलब है कि किसी ये already मारफा पे मारफा है, तो आप ये अल नहीं लगा सकते। जी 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 बिल्कुल, जो आप कह रही हैं। आप नहीं लगा सकते। अगर अहले जुबान लगा दे, अरब लगा दे, तो वो लगा सकता है। क्यों? इसका जवाब यह है कि एक मरतबा उस्ताद ने क्लास में पूछा कि शेर अंडे देता है कि बच्चे? तो एक बच्चे ने बड़ा प्यारा जवाब दिया, उसने कहा कि सर शेर जंगल का बादशाह है, अंडे दे या बच्चे दे। ठीक, तो जो जुबान दान होता है ना, जुबान बोलने वाला, वो जुबान का बादशाह होता है। बादशाह चलिए अभी थोड़ी सी डिटेल्स आ रही है, सही है? फिर इसको मंडे को इंशाल्लाह कंटिन्यू करते हैं। आप लोग सब ना पाबंदी से क्विज जरूर हल किया करें। जो क्विज वाला ग्रुप है ना, ठीक है, आंसर्स के ऊपर हाथ रख लें या आंसर्स को छुपा लें। आंसर्स पे नजर नहीं, अगर आपको ये दिख गया ना कि कितने वोट्स हैं, तो वो आइडिया हो जाता है ना कि मोस्ट प्रॉब्ली यही करेक्ट आंसर होगा, तो उसको छुपाएं, सवाल को हल करें, फिर वोट्स पर आए, ठीक है ना? तो मेक श्योर करिएगा प्लीज कि ना आप लोग क्विजेस सारे हल करें सुकून से, तसल्ली से, ठीक है, जल्दबाजी में नहीं। तो इंशाल्लाह आप लोग की उधर अच्छी प्रैक्टिस होगी। जी सिस्टर रमेशा, आपने रेज हैंड किया। जी, ये है ना जो इन्होंने बताया कि हमजा वसल को साइलेंट करना है, इसकी कोई खास निशानी बताई थी? जैसे हमजा वसल अशम्स, को या लाम को? हमजा वसल को। ये इसका बस ये है, हाँ, जब बीच में आएगा ना तब उसको हम स्किप कर देते हैं, जब दो वर्ड्स के बीच में आ रहा होता है। ज़ालिकल किताब जैसे आया था ना, सही, ठीक है? इसी तरह ये जो देखिए लेफ्ट साइड पे अल कमर और अशम्स लिखा है, तो वशम्स जब कहा ना, वाव पहले आ गया ना, तो उससे पहले जब कोई वर्ड आ जाएगा तो फिर आपने उसको अलिफ को जो है वो साइलेंट कर देना है। ये रूल बताया। ठीक ठीक है, है। और किसी को कुछ पूछना? जी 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 मैम, ये क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है। वो जो हम्स का बता रहे थे कि हम्स में जो है वो तारीफ प्लस शुक्र का वो होता है, मतलब मिक्सचर होता है। तो ये जो हम्द है वो मदाह बता रहे थे, ये मिदहत वाला है, मिदहत वाला बता रहे थे उर्दू के लफ्ज का मदाह, मीम दाल और हा, जिसमें तारीफ होती है। मिदहत, मिदहत का मुझे नहीं पता, किसी और को फिर पता है? मिदहत नबी को कहते हैं। जी जी जी, मिदहत तारीफ को ही कहते हैं। मदा प्लस शुक्र है। मदा कौन सा? मीम दाल हा वाला। जी जी, जी हाँ जी वाला जी, जो सर बता रहे थे, हाँ वो तो हाँ मिदहत वाला। तारीफ को ही कहते हैं। जी जी, तो ये वो वाला मदा बता रहे थे ना, मीम दाल हा और प्लस शुक्र। बिल्कुल जी जी, बिल्कुल। वही।
मिधत भी मत तारीफ कहते को हैं। ही कहते हैं। जी मिधत तारीफ ही मिधत होती है। जी तारीफ ही होती है मिधत। जी मैं ये पूछ रही थी कि मीम दाल हा मदाह मदाह लफ्ज हम असल में कहाँ से निकला है? वो कह रहे थे मदा से। हम अरबी का लफ्ज है और मदा उर्दू का है, तो मदा निकला है हम से, तो मदा ये वही वाला है ना, मीम दाल हा वाला। जी मदाह सर ने ये नहीं कहा कि मदा सर निकला ने है कहा हमसे। मदाह तारीफ है अरबी में। ये कहा सर ने, किसी का ये मदाह नहीं कहा मेरे उस वर्ड से निकला है, ऐसी कोई बात नहीं कही। दोनों अलग अलग हाँ। वर्ड्स हैं, ठीक है ना। खाली तारीफ जो होगा तो वो मद होगा, और मद। तारीफ प्लस शुक्र जो है वो हमद होगा। ये सर इस तरह दोनों अलग अलग वर्ड्स हैं, ठीक है। और वो अच्छा मदा यानी ही मद है, यानी कि दाल के ऊपर ना मद। जज़म है, सुकून है, मद। अच्छा मीम और दाल है बस। नहीं मीम हाँ दाल और है। हा, हा मीम दाल हा है ना। अच्छा हाँ, ठीक ठीक। लेकिन दाल के ऊपर जज़म है, तो वो मदाह नहीं कहे, उसको मद ऐसे करके कहें, ठीक है। तो ये दोनों उर्दू में अलग वर्ड है मदाह आपस में। कहेंगे, हाँ, उर्दू में मदाह मदाह कहते कहते हैं, अरबी में मद कहते हैं, और आखिर में हा आती है, मद। हैं। ठीक है जज़ाकिल्लाह। ठीक है ना। चलिए, अच्छा समायरा आपने रिसेंड किया है। मैं आपसे पूछना था, ये जो मदीना है ये इसमें मार्फा की कौन सी किस्म में आएगा? अलम में? अलम में आएगा बिल्कुल। वैसे ये चलिए नकरा ठीक भी है। हो सकता है और मार्फा भी हो सकता है। सर ने बताया ना इसका मीनिंग होता है शहर, तो अब डिपेंड कर रहा है कि हम क्या बात करें। तो ये वैसे ये अलम में आएगा अगर ये मार्फा है तो। ठीक है, ओके जी, थैंक यू। ओके। चलिए, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। और कोई भी सवाल हो तो आप लोग व्हाट्सएप पे भी पूछ सकते हैं। ओके जी, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। सलाम।